इशाद भट्टी साहब, सबसे पहले आपका तज्जिया तबसरा जानना चाहेंगे सर। ये रिलीफ गो के अभी तक की अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक वक्ती क्या मानी रखता है मौजूदा सियासी सूरत हाल के लिए? पहली बात तो ये मैडम शेख कि कितने शर्म की बात है कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा है। कितने शर्म की बात है। सुप्रीम कोर्ट को कहना पड़ा है कि इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल किया जाए, इमरान खान का मेडिकल बोर्ड बनाया जाए और इमरान खान का इलाज करवाया जाए और इमरान खान से फैमिली को मिलाया जाए या उनकी बहन को मिलाया जाए या उनकी बहन को बोर्ड में शामिल किया जाए। ये मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचना चाहिए था। रियासत होगी माँ जैसी, हुकूमत वो जो मिसाक जमहूरियत के पहलवान बनती है। हम मिसाक जमहूरियत कर चुके, हम बड़े तीर चला चुके, हम मसली और वदिया और खोए मलाई वाली जमहूरियत के चैम्पियन, हम तो भुगत चुके हैं, हम तो ऐसा करते हैं, हम तो बड़े तजर्बाकार हैं। और ये मामला निचली अदालतों में भी गया होगा, उन अदालतों के लिए भी लम्हा फ़िक्रिया है। और अडयाला जेल के सुप्रीडेंट साहब ने तो कमाल फरमाया कि जेल में सब कुछ ठीक हो रहा है, कमाल का इलाज हो रहा है। 39 मुआलजीन चेक कर चुके हैं, ठीक है सर। 3 दफ़ा खाना भी चेक किया जाता है, 3 दफ़ा वो भी किया जाता है, सारा उनके मेडिकल चेकअप भी। इमरान खान 7 महीनों से उनकी मुलाकातों पर पाबंदी है, कैद तन्हाई है, सेहत कैसी है कुछ पता नहीं, आँख कैसी है कुछ पता नहीं, फैमिली वकला पार्टी के लोग छोड़े ज़ाती डॉक्टर भी नहीं मिल सकते। रात के अंधेरों में सरकारी अस्पताल और रात के अंधेरों में सरकारी अस्पताल से जेल और जेल से अस्पताल। ये तो जेल सुप्रीडेंट के लेवल का काम था जो सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। दूसरी बात, हफ्ता 10 दिनों से यह गारंटी अलीमा खान साहबा और सोहेल अफरीदी साहब भी दे रहे थे कि हमें मिलवा दिया जाए, कोई सियासी बयानबाजी नहीं होगी, कोई बातचीत नहीं होगी। और अगर आप हम पर फिर भी एतबार नहीं करते तो इमरान खान के ज़ाती डॉक्टरों को मिलवा दिया जाए, वो तो प्रोफेशनल हैं, वो तो सियासी बात करते ही नहीं है। सर अब आ गया ना फैसला, अब उससे आगे थोड़ा सा बढ़ जाते हैं, सियासी सूरत हाल के ऊपर तज्जिया तबसरा कर दें। तीसरी जी उसी पे ही कर रहा हूँ। तीसरी बात यह है कि अगर अदालतें फ़ाल हों किसी मुल्क में, मेरिट पर फैसले हों, तो मुल्की हालात इतने ख़राब ना होते जितने अब हैं। और 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के बाद इन 3 जज साहबान का शुक्रिया कि उन्होंने ये फैसला एक मेरिट पर फैसला दिया। अब 2 चीज़ें हैं, मुख्तसर करके बताता हूँ। एक कि क्या इस वक्ती रिलीफ से कुछ ये लिया जाए कि चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सूबों की हामी है, या उसकी कोई वापसी हो रही है, या उसको कोई सियासी स्पेस मिल रही है, या ये दोनों पार्टियां जो आपस में लड़ रही हैं, या ये जो जिंदा लाशें हैं इनसे नाउमीदी हो चुकी है कि ये मुल्क की हालात बदलने के काबिल नहीं रहे। इसमें तो कोई शक नहीं कि 2 नए सूबे बनने चाहिए। इसमें भी कोई शक नहीं कि नए सूबे बनाने का जिनके पास मैंडेट होना चाहिए, अवामी मैंडेट होना चाहिए, उन्हें बनाने चाहिए। और इसमें भी कोई शक नहीं कि ये जिंदा लाशें जो उठाई हुई हैं हम, ये मुल्क इनके ये डिलीवर नहीं कर पा रहे। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इससे कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई सियासी स्पेस वापस मिलने जा रही है, या उनके बारे में कोई नरमी हो रही है, या कोई पॉलिसी बदली है। ये एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला था। और जब ये बोर्ड बेंच बना तो मुझे उम्मीद थी, मैं कह भी चुका 1-2 मरतबा कि इन जज साहबान से उम्मीद है कि ये फैसला मेरिट पर देंगे। तो ये एक वक्ती रिलीफ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, इसको अभी किसी और चीज़ से जोड़ना कबल अज़ वक्त है। अच्छा। और यकीनन इससे हालात मुल्की बेहतर होंगे। फ़खर दुरानी साहब, आपकी इसके ऊपर क्या राय है? क्या इसको जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है उससे जोड़ा जाए या नहीं? बहुत शुक्रिया अलीना। पहली बात तो ये कि ये जो कहा जा रहा है कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा, सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ मिला, ये सियासतदानों को क्यों नहीं वो किया गया। देखें, ये अगर इसका कॉन्टेक्स्ट देखें, ये मामला कब सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा, ये फरवरी 2025 में पटिशन फाइल की गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान को हॉस्पिटल शिफ्ट करने में। यानी इसको तकरीबन 7 महीने लगे इस मामले को इमरान खान को शिफ्ट करने के हवाले से। तो ये मामला ऐसा नहीं है कि ये आसानी से कोई बगैर डील या एक सियासी तौर के ऊपर कुछ जो ले और दे वाले जो मामला है उसके अलावा ये किया जा सकता है इस तरह का। वरना अदरवाइज़ ये इमरान खान को रिलीफ मिलना था तो उसी टाइम ही फौरी तौर पे, क्योंकि एक पटिशन फरवरी में फ़ाइल हुई, फिर उसके बाद मार्च में भी एक दोबारा पटिशन फ़ाइल की गई, फिर उसके बाद डॉक्टर उस्मा खान जो इमरान खान की बहन है उन्होंने भी की। तो ये कोई 2-3 पटिशन्स थी मुख्तलिफ जो इमरान खान के मामले
معاملے کے حوالے سے. اور یہ اگر ہم ماضی کا دیکھیں جو بطور ایک صحافت کے طالب علم کے, تو یہ اس طرح کے جو ایپیسوڈ ہیں ہمارے سامنے 2-3 ایسے گزر چکے ہیں. موسٹ ریسنٹلی اگر دیکھا جائے نواز شریف کا معاملہ تھا, وہ بھی اسی طرح عدالتوں کے ذریعے عمران خان جو نواز شریف کو جیل سے پہلے رہا کیا گیا, پھر ملک سے باہر بھیجا گیا. تو یہ ایک ریپیٹ ٹیلی کاسٹ نظر آتی ہے بطور اگر صحافت کے طالب علم کے دیکھا جائے. تو اسی طرح ہی معاملہ صحت کے جو ہیلتھ گراؤنڈز کے اوپر شروع ہوا, پھر الٹیمیٹلی کیا ہوا کہ یہاں پہ ان کا علاج نہیں ہو سکتا, ان کو بیرون ملک بھیجا جائے. اس کا بھی اگر دیکھا جائے یہ معاملہ اسی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہا ہے. اس کی بنیادی اگر وجہ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو عمران خان کو جن ہیلتھ گراؤنڈز کے اوپر جس ہاسپٹل میں بھیجا جا رہا ہے, جو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں, یہ ایک پرائیویٹ ہاسپٹل ہے. یہاں پہ ہزاروں کے حساب سے روزانہ جو ہے وہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں مریض آتے ہیں. تو یہ اس ہاسپٹل کے لیے بھی ممکن نہیں ہوگا کہ اتنا لمبے عرصے تک عمران خان کو علاج کے لیے یہاں پہ رکھا جائے. اور الٹیمیٹلی کیا ہوگا, یہ ہاسپٹل کی طرف سے ہی یہ کہا جائے گا کہ یا تو یہ کہ ان کا یہاں پہ کوئی علاج ممکن نہیں ہے, یا پھر اس کو عمران خان کو کسی اور جگہ پہ شفٹ کیا جائے. تو جو ایک سیاسی طور کے اوپر جو بھٹی صاحب اس کو ریجیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ کوئی ڈیل نہیں ہے, کوئی بڑی چیز نہیں ہے, یہ میں نہیں سمجھتا کہ ایسا کچھ جو ہے, ورنہ یہ ہیلتھ گراؤنڈز کے اوپر ہی ہوتا. تو یہ جو فروری یا مارچ میں جب یہ پٹیشنز فائل کی گئی تھی, ارلی ہیئرنگز ہوئی تھی, اسی ٹائم ہی یہ کیا جاتا. جہاں تک دوسری بات ہے کہ عمران خان کے حوالے سے ریلیف یا کیا سیاسی معاملہ جو ہے وہ بہتر ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے. دیکھیں اگر آپ کو یاد ہو, پچھلے 1-1.5 سال سے کنٹینوسلی ایک ہی ڈیبیٹ ہم یہاں پہ مختلف جو ٹاک شوز میں یہ رپورٹ کارڈ میں بھی ڈسکس کرتے رہے ہیں, وہ یہ تھا کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی طرف سے جو کچھ کنڈیشنز رکھی گئی تھی عمران خان اور ان کی پارٹی کے لیے کہ اداروں کو ٹارگٹ نہ کیا جائے, ادارے کے سربراہ کو ٹارگٹ نہ کیا جائے, اس کے اگینسٹ میں جو ہے وہ ان کو ملاقاتوں کا سلسلہ بھی شروع کیا جا سکتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو جو ان کے گھر میں نظر بند کرنے کا جو ایک وہ بھی طریقہ کار جو نکالا جا سکتا ہے, وہ پہلے ہم نے جو ہے وہ دیکھا ہے کہ وہ نہیں آ رہا تھا سامنے. اب جو اگر آپ دیکھیں آج علیمہ خان بھی یہ بات کر رہی ہیں کہ ہم کوئی میڈیا سے بات نہیں کریں گے, تو اس کا مطلب ہے کہ جو پولیٹیکلی دیکھا جائے جو کچھ شرائط پہلے ان کو بتائی گئی تھی, الٹیمیٹلی پی ٹی آئی اب وہ ماننے پہ تیار ہو گئی ہے کہ ہم اب میڈیا کے ساتھ بات نہیں کریں گے. یہی سلسلہ جو ہے اگر آپ دیکھیں چند مہینے پہلے بشرا بی بی کے ساتھ آلریڈی ہو چکا ہے. جو کنڈیشنز رکھی گئی تھی بشرا بی بی کی فیملی کے ساتھ ملاقاتوں کے حوالے سے, وہ انہوں نے کنڈیشنز کے اوپر وہ پورا اتری, ان کی فیملی کے ساتھ ان کی جو بھابھی ہیں یا ان کی بیٹیوں کے ساتھ ملاقاتیں کرائی گئی. پھر اس کے درمیان ایک چیز ایسی ہوئی کہ ان کی بہن نے ٹویٹ کر دیا, تو وہ پھر سلسلہ دوبارہ رک گیا. پھر انڈرٹیکنگ دی گئی کہ ایسا نہیں کیا جائے گا, تو اس کے بعد دوبارہ سے ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا. تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہی ہے جو پی ٹی آئی کی طرف سے اور عمران خان کی طرف سے کی گئی ہے. معاملہ جو ہے یہ اب جا کے جو ہے یہ کچھ پی ٹی آئی کی طرف سے فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہم جو ہے وہ جو پہلے کنڈیشنز رکھی گئی تھی اس کو فالو کریں گے, میڈیا کے ساتھ بات کریں گے. ذرا مختصراً یہ بتا دیجیے گا, اگر آپ کے خیال میں پولیٹیکل سیٹلمنٹ کی گئی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے, تو جو موجودہ ماحول ہے, صوبوں کا معاملہ سب سے زیادہ اس وقت اہم ہے, اسی سے جوڑے ہیں آپ بھی, تو کیا اس میں یہ سیاسی ماحول کشیدہ کرے گی مزید یا پھر تلخیوں کو کم کرے گی؟ علینا اس پہ جو صوبوں والا معاملہ ہے اس پہ میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں کہ جو صوبوں والا معاملہ اتنی آسانی سے حل ہونے والا نظر نہیں آتا. گو کہ پی ٹی آئی اس کے اوپر مان بھی جائے, چاہے وہ 28ویں آئینی ترمیم کے اوپر ووٹ دینے کے لیے راضی ہو جائے, لیکن اس کے باوجود بھی یہ جو صوبوں کا معاملہ ہے بڑا کمپلیکس اور کمپلیکیٹڈ ہے. اس کے اوپر آپ کو ہر صوبے سے جو ہے, ہر پولیٹیکل پارٹی سے, ہر سٹیک ہولڈر سے اس کے اوپر جو ہے وہ کانسنٹ لینا, اور اس سے جو ہے وہ ہوگا. یعنی آپ کی بات سے میں نے اخذ کی ہے کہ کشیدگی کم نہیں ہوگی, کشیدگی کم نہیں ہوگی, لیکن گنجائش پی ٹی آئی کے لیے ضرور پیدا ہو جاتی ہے. اور آبویسلی آپ جو اس کے اوپر دیگر چیزوں سے اس کو ملا رہے ہیں